ईरान में 11 बेगुनाह पाकिस्तानियों को गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया है। इस पे बात करेंगे। अडयाला जेल में शाह महमूद कुरैशी ने गुस्से में आकर दीवार पे फाइल दे मारी, ये इसके बारे में आपको बताएंगे। पीएमएलएन ने अपना मंशूर आज पेश कर दिया है, उसके बारे में भी आपसे तफसील से बात करेंगे। और आखिर में दो बड़ी जमायतों पीपीपी और पीएमएलएन के जलसों के बारे में आपसे बातचीत होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आगा महबूब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सियासी बाजीगर व्यूअर्स। आज एक होलनाक और अफसोसनाक वाक़या रोनुमा हुआ है ईरान में, जहां पे बेगुनाह 11 पाकिस्तानियों को गोलियां मार के शहीद कर दिया गया है। पाकिस्तान ने इस वाक़े पे ईरान से एहतजाज किया है और उनसे कहा है कि आप हमें तहकीकात में मुकम्मल ताउन हमारे साथ करें ताकि मुजरमों तक हम पहुंच सकें। तो ये वाक़या पेश आया है, इससे पाकिस्तान और ईरान के तल्लुकात पहले ही थोड़ा नाजुक मोड़ में से गुजर रहे हैं। आपको मालूम है, पहले ईरान ने पाकिस्तान पे मिसाइल दागे थे, जिसमें दो जो बच्चे और दो लड़कियां वो शहीद हुई थी। उसके नतीजे में पाकिस्तान ने उनकी सरजमीन पे दहशतगर्द जो छुपे हुए थे बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले, उन ईरान के हदूद में दाखिल होकर उनको किया था। आज ये जो वाक़या आया है, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। अब इसके लिए कहा जा रहा है कि लाशें पाकिस्तान लाने के लिए सिफारतखाना अपना काम कर रहा है। कौंसलर साहब जो हैं वो जायदान पहुंच गए हैं। अस्पताल में जो 3 जख्मी भी हुए हैं, उनमें 11 तो वफात पा चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, लेकिन 3 जख्मी जो है वो जायदान के हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज हैं। उनको पूछने के लिए वहाँ पे पहुँचे और ईरानी हुकाम से भी मुलाकात करेंगे और इस के सिलसिले में ईरान से पाकिस्तान मुतालबा कर रहा है कि मुकम्मल तौर पे इन मुजरमों तक पहुँचे और उनको करार वाकई सज़ा दी जाए, क्योंकि बेगुनाह पाकिस्तानियों को शहीद करना, उनके ऊपर गोलियों से हमला करना, ये पाकिस्तान और ईरान के तल्लुकात के ऊपर हमला है। ये पाकिस्तानियों के ऊपर हमला तो है ही, लेकिन तहलकात को सबूतात करने के लिए ये सिलसिला जारी है। तो ये पाकिस्तान ने एहतजाज किया है कि ये फौरी तौर पे बंद होना चाहिए और इस पर हमारे साथ ताउन किया जाए। साथों साथ सिफारतखाना अपने कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द जो है वफात पाने वाले उनको जो है शहीद होने वाले उनको उनकी लाशें पाकिस्तान लाई जा सकें और पाकिस्तान में उनके अहल खाना से हुकूमत भी हर मुमकिन मदद कर रही है और उनके साथ ताउन कर रही है। इसके बाद अडयाला जेल में ही एक और केस की समाअत हुई, साइफर केस, ये समाअत जो है कर रहे हैं जज जो है अब्दुल हसनात जुल्करनैन, उन्होंने ये समाअत की। इमरान खान के और शाह महमूद कुरैशी के दोनों के वकला गैर हाजिर थे, तो इनको सरकारी वकील अपने अदालत की तरफ से मुहैया किए गए। तो शाह महमूद कुरैशी को इस मरहले पे गुस्सा आ गया और उन्होंने सरकारी वकील को जो फाइल थी हाथ में उनसे छीन के दीवार पे ऊपर दे मारी। वो जेल को भी अपने हुकूमत समझते हैं और अपनी रियासत और अपने मुरीद समझते हैं, वकीलों को भी। तो उन्होंने बिल्कुल उनसे छीन के दीवार कोर्ट रूम के दीवार से दे मारी, जिस पे जज साहब जो हैं वो सख्त बरहम हुए और उन्होंने कहा कि इनको जो है अदालत का एहतराम जो है वो समझ में नहीं आता कि इस तरीके से नहीं होना चाहिए। तो इसके बाद जो है इन्होंने जो है अदम एतमाद किया है इमरान खान ने और शाह महमूद कुरैशी ने, जो दो वकील और दे दिए गए। तो इस तरीके से जो है अदालत में भी पीटीआई है, पीटीआई के भारी चेयरमैन इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी का रवैया वैसे ही है जैसे वो जब्तों में कहते ओए ओए और जजों को गालियाँ देना और किसी का एहतराम न करना। तो आज अदालत में एक वकील से ये छीन के दीवार में फाइल मारना, ये इंतहाई जो है गलत कदम था शाह महमूद कुरैशी का, जिसके ऊपर अब देखें कि
آگے چل کے تو انہیں عدالت لگتی ہے نہیں لگتی ہے یا کیا کیا جاتا ہے. تو یہ ایک اور جو تھی ڈیولپمنٹ وہ ہم نے آپ کو بتائی ابھی تک. اس کے بعد ذرا عدالتی معاملات پہ بھی آئیں. آج توشہ خانہ کیس کی جو ہے اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی اور پی ٹی آئی ان کے بانی عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ کی سماعت جو ہے وہ احتساب عدالت کے جج جناب محمد بشیر نے سماعت کی. 3 گواہوں کے آج بیانات قلم بند ہو سکے اور مجموعی طور سے اب تک جو ہے 16 گواہوں کے بیانات قلم بند ہو چکے ہیں. تو اب مزید یہ کارروائی بھی چلتی رہے گی اور یہ کیس جو ہے پھر 2 دن کی کل سنڈے ہے، اتوار ہے، عدالتیں بند ہوتی ہیں تو پیر کے دن پھر اڈیالہ جیل میں اس کیس کی سماعت ہوگی. تو یہ جو ہے سلسلہ ابھی اس میں چلتا رہے گا، دیکھیں کس نتیجے پہ پہنچتا ہے. اب آتے ہیں JUIF کی طرف سے. یہ مولانا فضل الرحمان نے آج جلسے میں عمران خان پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے جو ہے عمران خان کا وہ منصوبہ ناکام بنا دیا جس پہ تمام مسلمانوں کو فخر ہونا چاہیے. پی ٹی آئی نے جو ہے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا منصوبہ بنایا تھا وہ ہماری کاوشوں سے، ہماری وجہ سے وہ ناکام رہا اور ہم نے ان کو اس حد تک جانے نہیں دیا. پی ٹی آئی کے 4 سالہ حکومت اس حد تک پہنچا دیا کہ جن ملکوں کو ہم لوگ خیرات دیتے تھے اب ہم ان 4 سالہ دور میں عمران خان کی 4 سالہ دور کی وجہ سے انہی ممالک سے ہم خیرات مانگ رہے ہیں. تو یہ معاشی طور پہ جو ہے پاکستان کو تباہ کرنے میں عمران خان اور پی ٹی آئی کی جو حکومت تھی 4 سالہ اس میں بڑا معاشی طور پہ پاکستان کو کمزور کیا اور تباہ کر دیا. اور پاکستان اگر ان کے مزید ان کو وقت ملتا تو یہ پاکستان کے لیے بالکل ایک سیکورٹی رسک تھے اور خطرناک بن جاتے. اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں پشاور میں بلاول بھٹو نے جلسے عام سے خطاب کیا اور وہی انتخابی نعرے، انتخابی امیدیں دکھانا اور لوگوں کو سہانے خواب دکھانا، سرسبز باغ دکھانا. کہا کہ کچی آبادی کے جو ہے رہنے والے ان کو مالکانہ حقوق دے دیے جائیں گے. ملک میں نوکریوں کے لیے ہم کئی مواقع کر دیں گے. انشاءاللہ ملک میں کوئی بے روزگار نہیں رہے گا. ملک کو خوشحالی کے عروج تک لے کے جائیں گے اور ملک میں خوشحالی کا دور آ جائے گا. یہ ساری باتیں یہ جو ہے ہر حکومت کرتی رہی ہے. پی ٹی آئی نے بھی پچھلے انتخابات میں یہی خواب سہانے دکھائے تھے جو اس وقت بلاول بھٹو دکھا رہے ہیں. بہرحال انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے اوپر تنقید بھی کی کہ کہا کہ جو کہتے تھے سب کو جیل میں ڈالوں گا آج وہ خود جیل میں پریشانی کی حالت میں موجود ہیں. جو کہتے ہیں کہ میں سب کو رلاؤں گا آج خود رو رہے ہیں 160 سے اوپر کیسوں میں اور خود رو رہے ہیں. جو کہتے تھے کہ میں NRO نہیں دوں گا، میں NRO نہیں دوں گا، خواہ اپنی طرف سے جو کہتے تھے. یہ بلاول بھٹو صاحب فرما رہے ہیں پشاور جلسے میں کہ جو کہتے تھے کہ میں NRO نہیں دوں گا آج خود NRO کی بھیک مانگنے کے لیے کبھی اسٹیبلشمنٹ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم سے بات چیت کریں، کبھی کہتے ہیں کہ سیاستدان یہاں تک کہ نواز شریف کے ساتھ بھی ان کے وکلا بتا رہے کہ ہم ملنے کے لیے تیار ہیں، ان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن کوئی سیاستدان ان سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. نہ اسٹیبلشمنٹ ان کے اس سوال کے جواب میں اس ریکویسٹ کے اوپر کوئی جواب دے رہے ہیں، رسپونڈ کر رہے ہیں کہ ان سے کوئی ملاقات کی جائے یا ان کو کوئی. کیونکہ 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے عمران خان نے اپنے پیر پہ کلہاڑی مار دی ہے اور اس کے ساتھ نہ کوئی سیاستدان بات کرنے کو تیار ہے نہ اسٹیبلشمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے. تو اب جیل میں جو ہے کتنا عرصہ رہیں گے. اب آنے والے جو کیسز ہیں اس میں ان کو سزا ہوتی ہے، رہا کیے جاتے ہیں یا کچھ، یہ کسی کو علم نہیں ہے. بہرحال
जितनी रोज़ी लिखी हुई है जेल में वो उसको वहीं पे मिलती रहेगी और वो वक्त इनको जेल में काटना ही पड़ेगा। इसके साथ आपको ये भी बता दें कि बिलावल भुट्टो का हैदराबाद शहर में 4 फरवरी को एक जलसे आम का इंतज़ाम किया गया है। साबिक वज़ीर आला सिंध जो उन्होंने कहा है कि हैदराबाद में एक शानदार जलसा मुनक़्क़िद किया जा रहा है 4 फरवरी को, जिसमें बिलावल भुट्टो साहब खिताब करेंगे। लेकिन हैदराबाद के जो लोग हैं वो अब समझ में, अगर बाहर से लाए जाते हैं जिससे MPs MNA जो तरीका है पीपल्स पार्टी का, अपने वडेरों को, सैयदों को, सबको कह के मुरीद वगैरह ले आए, अगर वो लाए तो फिर तो जलसा कामयाब हो जाएगा। वरना हैदराबाद में ये जलसा फिलाप जाएगा, क्योंकि हैदराबाद के लोगों से हमारा दिन रात उठना बैठना है और सब जो है PP को और ख़ास करके आसिफ ज़रदारी की वजह से बिलावल भुट्टो से भी जो है वो इतना नहीं चाहते, इस वक्त नहीं चाहते कि पीपल्स पार्टी के किसी कैंडिडेट को कामयाब बनाए। हैदराबाद का जो है सियासत का मैदान जो है वो अब दूसरों के हाथ लगने जा रहा है। आप देखिएगा 8 फरवरी को जो नतीजे आएंगे तो हैदराबाद से अगर एक निशिस्त भी पीपल्स पार्टी निकाल सकी तो ये बड़ी उनके लिए कामयाबी होगी। तो अब देखना ये 8 फरवरी के बाद नतीजे पहुंचेंगे। बाकी लोग तो आप कोई भी कहीं भी जलसा करें, पूरे सिंध के लोग ला के आप हैदराबाद में खड़े कर देंगे, जलसा लाखों की तादाद में दिखा देंगे। लेकिन जब बैलेट पेपर्स आप निकालेंगे बॉक्स में से, उस वक्त आपकी कामयाबी और नाकामी का जो है फैसला होगा। आखिर में आपको बताएंगे PMA लैंड ने भी अल्लाह करके आखिर में इलेक्शन से 10 दिन पहले अपना मंशूर पेश कर दिया है। नवाज शरीफ ने आज मंशूर पेश किया है और वही कुछ एक के मंशूर से शकें ले ली, कुछ के कहीं से ले ली, वही चीज़ें अब बहरहाल उन्होंने मंशूर पेश किया। उनमें क्या खास जो 2-4 चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि जी हम आइन को असल शक्ल में बहाल करेंगे, इसमें कई तरामीमें हुई हैं तो वो उसको ख़त्म करके हम आइन को असल शक्ल में लाएंगे। उसके बाद पंजाब में जो पंचायत सिस्टम होता है, सिंध में भी होता है लेकिन पंजाब में ज़्यादा है वो, तो पंचायत सिस्टम को हम फाल करेंगे और वो बहाल करेंगे। जैसे वो तमाम छोटे छोटे मकदमात वगैरह जो है वो पंचायत जो है वो हल करे। उसके बाद कहा कि अदालती कानून और कानून की बालादस्ती चाहेंगे, अदालतों का मयार बुलंद करेंगे, पार्लियामेंट की बालादस्ती को हर सूरत में तस्लीम कराएंगे। पार्लियामेंट की जो है हर सूरत में उसके जो है बालादस्ती होनी चाहिए, ताकि पार्लियामेंट का कोई फैसला न अदालत कोई रोक सके न कोई और उसको रद्द कर सके। तो पार्लियामेंट जो है हर्फ आखिर होगी तो वो बालादस्ती उसकी ख़त्म करेंगे। सस्ती बिजली की फराहमी भी इनके मंशूर में, नवाज शरीफ के मंशूर में, PMLN के मंशूर में ये है कि हर सूरत में हम सस्ती बिजली, जैसे पहले हम दे रहे थे इस वक्त महंगी हो गई, हम मेरे दौर के आप देखें तो वो सस्ती बिजली जो है वो हम बहाल करेंगे। 5 साल के अरसे में अब ये इन्होंने ज़्यादा कुछ फेंक दी हवा में। जैसे इमरान खान ने कहा था ये इमरान खान के आइन में से निकाल के और उसके मंशूर में 5 साल के अरसे में 1 करोड़ नौकरियां देंगे। 1 करोड़ नौकरियां, आप समझते हैं 1 करोड़ नौकरियां कम सॉरी 1 करोड़ नौकरियां पूरे पाकिस्तान में हम देंगे। 5 सूबों में 20-20 लाख नौकरियां देंगे। 20 लाख नौकरियां कितने दिनों में देंगे? 5 साल के अरसे में देंगे। और कहा गया कि छोटे किसान जो है, छोटे किसान जो है उनको बेसूद कर्जा देंगे। अब मालूम है आपको क्या होता है पाकिस्तान, अब बड़े बड़े जो सरमाएदार और बड़े बड़े जो हज़ारों एकड़ ज़मीनों के मालिक हैं वो छोटे किसान बन जाएंगे। कर्जा चाहिए तो वो गरीब किसान तो पहुंच नहीं सकेगा बैंक। बड़े बड़े जो है अपने ज़मीनें जो है, किसी के 100 एकड़ किसी 200 एकड़ है, वो बोलेंगे हमारे 5 एकड़ है, हमें बेसूद
جو ہے بغیر قرضے کے بغیر سود کے قرضہ مہیا کیا جائے. یہ آپ کو معلوم ہوگا جب بھی نواز شریف کوئی ایسی اسکیم کرتے ہیں جو لوگ ہیں وہ بناتے غریبوں کے لیے پروگرام ہے, امیروں کو فائدہ ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا یہ لوگ اسکیم متعارف کروائی تھی نواز شریف نے, ان کے آج تک وہ ٹیکسیوں کے پیسے بینکوں سے لے کے لوگ کھا گئے, اور ٹیکسی میں وہ گاڑیاں چلی نہیں. وڈیروں نے, زمینداروں نے, پیسے والے لوگوں نے, بعض لوگوں نے, اشرافیہ نے وہ گاڑیاں اس وقت ڈائیو اور دوسری گاڑیاں ہوتی تھی قیمتی گاڑیاں, وہ بینک سے لے لی بغیر سود والے, اور جو اسکیم کے تحت نواز شریف اسکیم کے تحت 1-2 قسط پلائی, اس کے بعد غائب, نہ ان کا اتا پتا, نہ ان کے اوپر کوئی ہاتھ ڈالنے والا. پیلے رنگ کو بھی ختم کر کے یہ لے کو کسی نے سفید کروا دیا, کسی نے کالا کروا دیا, کسی نے کیا کر دیا, نمبر پلیٹیں غائب, چلتی رہی اور آج تک چلتی رہی ہیں. جن کے پیسے کلیئر ہی نہیں ہوئے آج تک 20 سال 25 سال سے جو نواز شریف کی حکومت گئی, اس سے اس اسکیم کو بھی 30 سال کے قریب ہو چکے ہیں. اس میں وہ پیسے بھی جو ہے ملک کے پیسے برباد ہو گئے, بینکوں سے جو قرضے لیے ہوئے تھے وہ. تو اب یہ چھوٹے کسانوں والا جو رولا پایا ہے نواز شریف نے, اس میں بڑے زمیندار امیر آدمی جو ہے وہ خود کو چھوٹے زمیندار دکھائیں گے, پیسے لیں گے, کوئی 10 لاکھ لے گا, کوئی 50 لاکھ لے گا, کوئی 1 کروڑ لے گا, اور زمینوں کے نام پہ لیں گے. پٹواریوں سے کاغذ بنیں گے 5-5 ایکڑ کے, 4-4 ایکڑ کے, 10-10 ایکڑ کے. غربت کا سرٹیفکیٹ مل جائے گا مختار کرتے تحصیلدار سے سب سے, اور وہ یہ اس طریقے سے ہوگا. تو یہ ملک کو ایک منشور تو آپ بناتے ہیں اچھے لوگ, آپ عوام کیا بھی سوچیں معیار کیا ہے یہاں پہ. ہر قدم پہ جو ہے لالچی لوگ بیٹھے ہوئے پاکستانی, ہم لوگ بھی جو ہے کسی طریقے سے شارٹ کٹ کر کے ہم چاہتے ہیں قرضہ ملے حکومت کا, آپ کھا جائیں گے, دیکھا جائے گا. تو یہ چیز ہے, یہ آج بہرحال منشور انہوں نے پیش کر دیا. اب دیکھیں کہ اس پہ حکومت اگر ملتی ہے تو عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, یہ آئندہ کے لیے ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. جن دوستوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.